दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की एक ऐसी कौम है जो आबादी के लिहाज से तो भले ही बहुत कम है, लेकिन इस दुनिया में तरक्की करने के मामले में सबसे टॉप पर रहती है। साथ ही साथ आज यहूदी अगर सबसे बड़ा दुश्मन किसी को अपना समझते हैं तो वो हैं मुसलमान, और वहीं दूसरी तरफ दुनिया भर के मुसलमान अगर सबसे बड़ा दुश्मन अपना किसी को समझते हैं तो वो है दुनिया की इकलौती यहूदी कंट्री यानी कि इज़राइल। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि यहूदी और मुसलमान आपस में सबसे बड़े दुश्मन कैसे बन गए, और आखिर कैसे एक छोटी सी यहूदी कंट्री करोड़ों मुसलमानों के बीच में आबाद हो गई, जिसे आज भी ज़्यादातर मुस्लिम देश कबूल करने से भी इनकार करते हैं। उनका यही मानना है कि इज़राइल ने गैर कानूनी तरीके से फ़िलिस्तीन पर कब्ज़ा किया है और इज़राइल नाम का इस दुनिया में कोई देश है ही नहीं। तो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इज़राइल देश की पूरी हिस्ट्री बताते हैं। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि जहां पर आज के दौर में फ़िलिस्तीन और इज़राइल जैसे दो देश मौजूद हैं, वहां पर किसी दौर में सिर्फ और सिर्फ एक ही देश हुआ करता था और उस देश को फ़िलिस्तीन के नाम से जाना जाता था। और फ़िलिस्तीन नाम का ये देश उस्मानिया हुकूमत के अंदर हुआ करता था। वही उस्मानिया हुकूमत जिसको इतिहास की न सिर्फ सबसे बड़ी हुकूमत में से एक हुकूमत माना जाता है, बल्कि साथ ही साथ मुस्लिम इतिहास में सबसे लंबे वक्त तक राज करने वाली हुकूमत भी माना जाता है। लेकिन दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर जिस जगह पर आज से 100 साल पहले सिर्फ और सिर्फ एक ही देश यानी फ़िलिस्तीन आबाद हुआ करता था, वहाँ पर अचानक से इज़राइल कैसे आ गया? पिछले 100 सालों में आखिर ऐसा क्या हो गया था कि जिसकी वजह से जहाँ पर किसी दौर में यहूदियों का नामो निशान नहीं था, वहाँ पर आज के दौर में न सिर्फ यहूदी आबाद हैं, बल्कि अपना एक ताकतवर देश कायम करने में भी कामयाब हो गए हैं। तो दोस्तों, आपको बताते चलें कि इज़राइल देश भले ही 1948 में बना हो, लेकिन इसको बनाने की तैयारियां सैकड़ों साल पहले ही शुरू कर दी गई थी। और जब भी इज़राइल के बनने के बारे में बात की जाती है तो जिस इंसान का नाम सबसे पहले लिया जाता है वो कोई और नहीं बल्कि हर्जल था। वही हर्जल जिसको थियोडोर हर्जल के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, ये इतिहास का वो इंसान था कि जिसने सबसे पहले यहूदियों के दिमाग में फ़िलिस्तीनी इलाके में अपना एक नया देश बनाने का आइडिया डाला था, और इसने बाकायदा यहूदी धर्म में एक ऐसी मुहिम चलाई थी कि जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ फ़िलिस्तीनी इलाके में अपना एक नया देश आबाद करना था। क्योंकि दोस्तों, ये एक ऐसा कट्टर इंसान था कि जिसका ये मानना था कि फ़िलिस्तीन देश में मौजूद पवित्र शहर यानी यरूशलेम, जिसको हम बैतुल मुक़द्दस के नाम से भी जानते हैं, उस पर सिर्फ और सिर्फ यहूदियों का हक है। इसलिए पूरी दुनिया के यहूदियों को चाहिए कि वो फ़िलिस्तीनी इलाके में जाकर आबाद हों और वहीं पर ही अपना एक यहूदी देश कायम करें। दोस्तों, जिस दौर में हर्जल नाम का ये इंसान पूरे यूरोप में घूम घूम कर यहूदियों को एक करने की कोशिश कर रहा था, उस दौर में उस्मानिया हुकूमत की गद्दी पर सुल्तान अब्दुल हमीद बैठे हुए थे। वही सुल्तान अब्दुल हमीद जिनको उस्मानिया हुकूमत का आखिरी ताकतवर सुल्तान भी माना जाता है। क्योंकि दोस्तों, भले ही इनके बाद भी उस्मानिया हुकूमत में 2 सुल्तान और भी हुए थे, लेकिन वो सिर्फ नाम के सुल्तान थे, क्योंकि उनके पास से ताकत को छीन लिया गया था। कुछ यूरोपियन ताकतवर लोगों का साथ मिलने के बाद हर्जल ने सुल्तान अब्दुल हमीद से मिलने की कोशिश की, और 1896 से लेकर 1902 तक हर्जल ने लगभग 5 बार उस्मानिया हुकूमत के सुल्तान से मुलाकात की, लेकिन उसके बावजूद भी हर्जल नाकाम रहा। इतिहास लिखने वालों ने लिखा कि हर्जल ने शुरू में तो उस्मानिया हुकूमत के सुल्तान से ये मांग की थी कि वो किसी तरह से उन यहूदियों को अपनी हुकूमत में रहने की इजाज़त दे दें, कि जिन यहूदियों के ऊपर यूरोप में बहुत ज़्यादा जुल्म सितम किया जा रहा है, ताकि उन लोगों को यूरोपी लोगों के जुल्म सितम से बचाया जा सके। जिसके जवाब में सुल्तान अब्दुल हमीद ने उन यूरोपियन यहूदियों को अपनी हुकूमत में आबाद होने की इजाज़त दे दी, लेकिन हर्जल के सामने एक शर्त रख दी थी, और वो शर्त ये थी कि उन सभी यहूदियों को किसी एक जगह पर आबाद नहीं किया जाएगा, बल्कि उन सब को अलग अलग इलाकों में आबाद किया जाएगा,
جس کی وجہ سے ہرزل اپنے ارادوں میں ناکامیاب ہو گیا تھا، کیونکہ وہ تو سبھی لوگوں کو فلسطین علاقے میں آباد کر کے ایک بڑے ملک کو قائم کرنا چاہتا تھا، جس کی وجہ سے اب ہرزل کو یورپ واپس جانا پڑا۔ لیکن دوستو، جس دور میں سلطان عبد الحمید نے عثمانیہ حکومت کی باغ ڈور سنبھالی تھی، یہ وہ دور تھا کہ جب عثمانیہ حکومت بہت زیادہ کمزور ہو چکی تھی اور بالکل اپنے آخری دن گن رہی تھی۔ لگاتار جنگ لڑنے کی وجہ سے نہ صرف عثمانیہ حکومت پوری طرح سے کمزور ہو چکی تھی، بلکہ ساتھ ہی ساتھ بہت ساری دوسری امیر حکومتوں کے قرضے میں ڈوب چکی تھی، جس بات کا ہرزل نے بھرپور فائدہ اٹھایا اور ایک بار عثمانیہ حکومت کے سلطان یعنی عبد الحمید کے پاس جا کر انہیں یہ آفر دیا کہ اگر وہ ہم یہودیوں کو فلسطین کی زمین عطا کر دیں گے تو اس کے بدلے میں نہ صرف ہم عثمانیہ حکومت کا سارا قرضہ چکا دیں گے، بلکہ ساتھ ہی ساتھ اس قرض کے علاوہ بھی عثمانیہ حکومت کو اتنا سارا مال دیں گے کہ جس کی وجہ سے عثمانیہ حکومت ایک بار پھر سے مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہو سکے گی۔ لیکن دوستو، سلطان عبد الحمید نے نہ صرف اس آفر کو ٹھکرا دیا، بلکہ ساتھ ہی ساتھ وہ الفاظ کہے کہ جو اتہاس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے۔ سلطان عبد الحمید نے ہرزل کو جواب دیا کہ میں ہرزل سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئندہ کبھی بھی اس ٹاپک کے بارے میں سوچے بھی نہ، کیونکہ فلسطین صرف میری زمین نہیں بلکہ پوری امت کی جاگیر ہے، اس لیے اس زمین کا میں اپنی طرف سے 1 انچ بھی نہیں دے سکتا۔ اس زمین کے لیے میرے باپ داداؤں کی بہت ساری قربانیاں ہیں، نہ صرف قربانیاں بلکہ اس زمین میں بہت سارے مسلمانوں کا خون بھی شامل ہے۔ اس لیے ہرزل اور اس کی ٹیم کو چاہیے کہ وہ اپنا سارا پیسہ کہ جو لاکھوں اور کروڑوں میں ہے وہ اپنے پاس ہی رکھ لیں، کیونکہ خدا نخواستہ اگر عثمانیہ حکومت کا سرا سا بکھر گیا، یعنی اگر میری حکومت ختم ہو گئی تو وہ اس زمین کو فری میں حاصل کر لیں گے، لیکن جب تک میں زندہ ہوں تب تک وہ اس زمین کو کسی بھی طرح سے حاصل نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد سلطان عبد الحمید نے فیوچر میں آنے والے خطرے کو بھانپتے ہوئے یہودیوں کے اوپر فلسطینی علاقے میں زمین خریدنے پر پابندی لگا دی تھی۔ لیکن دوستو، پابندی کے باوجود بھی اسی دور سے یہودیوں نے فلسطین میں زمینیں خریدنا شروع کر دی تھی، اور سلطان عبد الحمید کے بعد عثمانیہ حکومت اور بھی زیادہ کمزور ہو گئی تھی، یہاں تک کہ جب فرسٹ ورلڈ وار ہوا یعنی پہلا وشو یدھ ہوا تو اس میں ہار جانے کے بعد عثمانیہ حکومت پوری طرح سے ختم ہی ہو گئی تھی، اور فلسطین کا یہ پورا علاقہ جہاں پر اب کچھ یہودی بھی آباد ہو چکے تھے، یہ پورا کا پورا برطانیہ یعنی انگلینڈ کے قبضے میں آ گیا تھا، جس کو آخرکار 1948 میں آدھا آدھا بانٹ دیا گیا تھا، اور اس طرح سے ہمارے دنیا کا پہلا یہودی دیش یعنی اسرائیل وجود میں آیا تھا۔ دوستو، آج بھی پورے اسرائیل دیش میں تھیوڈر ہرزل نام کے اس انسان کو وہ عزت دی جاتی ہے جو ہمارے دیش بھارت میں گاندھی جی کو دی جاتی ہے۔ آج بھی اسرائیل دیش میں ہرزل نام کے اس انسان کے بہت سارے اسٹیچو بھی موجود ہیں۔ تو دوستو، اسی طرح یہ اسرائیل دیش وجود میں آیا تھا، پھر دھیرے دھیرے اس نے فلسطین کی زمین بھی ہڑپنی شروع کر دی اور آج اتنا بڑا دیش بن گیا۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی اس ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اپنے کچھ قریبی دوستوں اور رشتہ داروں میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور اسی طرح کی انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو ضرور آن کر لیجیے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔